A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear students of class 12th, अस्सलाम वालेकुम। जहाँ बेटे, आज का हमारा लेसन है मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब साहब की गज़ल नंबर 2। पहले लेसन में हमने यही गज़ल तशरीह की है कुछ अशआर। शायद 5 अशआर हमने इसी गज़ल के तशरीह किए हैं पहले वाले लेसन में। तो आज हम इससे आगे हम शुरू कर लेते हैं गज़ल की तशरीह शेर नंबर 6 से आगे। तो शेर नंबर 6 है गज़ल का। क्या वो नमरूद की खुदाई थी, बंदगी में मेरा बल्ला ना हुआ। फरमाते हैं गालिब अपने महबूब से, महबूब हकीकी से, कि मैंने अपने महबूब हकीकी की, अपने खुदा की पूरी तौर बंदगी की, अपने लिहाज से अच्छी तरह बंदगी की मैंने अपने महबूब की, अपने खुदा की। लेकिन क्या वह नमरूद की खुदाई थी? क्या मेरे खुदा ने मेरी इस इबादत को नमरूद की खुदाई समझा? शायद मेरे महबूब को मेरी ये इबादत, मेरी ये बंदगी कबूल ही नहीं हुई, मंजूर ही नहीं हुई। उसने मेरी इस इबादत को नमरूद की खुदाई समझा। इसीलिए मेरी ज़िंदगी में मेरा कुछ भला ही नहीं हुआ। इस शेर में नमरूद की खुदाई तलमीह के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। नमरूद अपने वक़्त का एक बादशाह था, जालिम बादशाह था, एक बादशाह था, जालिम बादशाह था। वो खुदा की इबादत करने से इनकार करता था। वो खुदा की इबादत नहीं करता था, बल्कि अपने आप को खुदा समझता था, अपने आप को ही खुदा समझता था। बादशाह थी उसके पास, माल दौलत थी उसके पास, तो वो समझता था कि बस खुदाई इतनी है, इसके ऊपर कुछ और नहीं है। तो इस बादशाह ने अपने वक़्त के पैगंबर, उस वक़्त के पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डालने का हुक्म दिया, जलाने का हुक्म दिया। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसकी खुदाई कबूल करने से इनकार कर दिया, लेकिन क्या हुआ कि अल्लाह पाक ने इस आग को, जिस आग में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डाल दिया गया, इसको गुलशन बना दिया। इस आग से हज़रत इब्राहीम का कुछ, इस आग ने हज़रत इब्राहीम का कुछ नहीं बिगाड़ा, बल्कि वो एक चमन में तब्दील हो गया। तो यहाँ पे शायर फरमाते हैं कि शायद मेरे महबूब को मेरी ये इबादत नमरूद की खुदा ही समझता है मेरा महबूब, हालांकि मैं तो अल्लाह पाक की इबादत करता हूँ, अल्लाह पाक की बंदगी करता हूँ। इसीलिए शायद मेरी वो इबादत, मेरी ये बंदगी उसको मंजूर नहीं है, कबूल नहीं है। वो इसको शायद नमरूद की खुदाई समझता है। इसीलिए शायद मेरी ज़िंदगी में मेरा कोई भला ही नहीं होता। जान दी हुई उसी की थी, हक तो ये है कि हक अदा न हुआ। फरमाते हैं कि महबूब के रास्ते में, महबूब के इश्क में, महबूब की मोहब्बत में, अल्लाह पाक की मोहब्बत में मैं अगर अपनी जान भी दे देता हूँ, अपनी जान भी कुर्बान कर देता हूँ, जो जान, लेकिन ये जान मेरे को उसी की दी हुई है, तो क्या फ़ायदा, क्या इस जान देने से क्या हक अदा होता है मेरा, क्योंकि यह जान मेरी अपनी नहीं है, बल्कि यह जान खुदा की दी हुई है, महबूब की दी हुई है। इसलिए शायद यह जान देकर इंसान का हक अदा नहीं हो सकता, बल्कि हक अदा करने के लिए अल्लाह पाक की इंसान के लिए कुछ और तरीके हैं हक अदा करने के। अल्लाह पाक के का हक अदा करने के कुछ और तरीके हैं, इसकी इबादत है जिनसे हमारा इनका हक पूरा हो जाता है। हालांकि जान हम देते हैं अल्लाह पाक के लिए, लेकिन यह जान हमारी अपनी नहीं है, यह अमानत है हमारे लिए। तो हम किसी की अमानत वापस कर दें तो इसमें क्या एहसान है इसका।
اس میں کیا حق ادائی ہے اس کی، بلکہ یہ جان تو اصل میں اسی کی دی ہوئی امانت ہے، اس لیے حق ادا کرنے کے کچھ اور طریقے اپنی زندگی میں پیدا کرنے چاہیے۔ زخم گر دب گیا لہو نہ تھما، کام گر رک گیا روا نہ ہوا۔ فرماتے ہیں کہ جب کسی زخم کی مرہم پٹی کی جاتی ہے، جب کسی زخم کو دبا دیا جاتا ہے تو لہو خود بخود رک جاتا ہے، لیکن محبوب کے عشق کا زخم، عاشق حقیقی کے لیے محبوب کے عشق کا زخم، محبوب کے محبت کا زخم ایسا ہے کہ دبانے کے باوجود بھی، مرہم کرنے کے باوجود بھی لہو اس سے جاری رہتا ہے، اس کی یہ شدت کم نہیں ہوتی ہے محبوب کے اس محبت کے زخم کی۔ تو اس محبت، لیکن عاشق جب نا امید ہو کر اپنے محبوب کا کام روک دیتا ہے، اپنے محبوب کی عبادت روک دیتا ہے، اپنے محبوب کی بندگی روک دیتا ہے، تو یہ رکا رہتا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ روا نہیں ہے عاشق کے لیے، کیونکہ اس طرح کرنے سے محبوب عاشق کا یہ معشوق اور اس سے ناراض ہو جاتا ہے اور اس سے خفا ہو جاتا ہے، حالانکہ اگر محبوب اپنا کام روکنا بھی چاہتا تھا محبوب کی بے رخی دیکھ کر، لیکن اس کا کام، اس کی عبادت، اس کی یہ محبوب کی عبادت رکنی نہیں چاہیے، حالانکہ اچھا نہیں ہے کہ انسان اپنی محبوب کی عبادت روک دے، چاہے محبوب اس کی عبادت کو قبول کر لے، اسے کچھ حاصل ہو جائے، لیکن آخر کار یہ عبادت ضائع ہونے والی نہیں، اس لیے ہمیشہ محبوب کی عبادت کرتے رہنا چاہیے۔ کچھ تو پڑھیے کہ لوگ کہتے ہیں آج غالب غزل سرانا ہوا۔ غزل کے اس آخری شعر مقطع میں غالب اپنے آپ سے فرماتے ہیں کہ اے غالب، آپ کیوں خاموش ہو گئے ہیں؟ کچھ تو پڑھیے، کیونکہ لوگوں کو آپ کی یہ خاموشی پسند نہیں ہے، آپ کو خاموش بیٹھ کر، آپ کا خاموش بیٹھنا لوگوں کو اچھا نہیں لگتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ آج غالب محفل میں غزل سرا ہی نہیں ہوا۔ آخر کچھ اپنی خاموشی توڑ کر کچھ تو کہیے لوگوں کے لیے، تاکہ لوگ آپ کے اس کلام سے محظوظ ہو جائیں، لوگ آپ کے کلام سے فائدہ اٹھائیں۔ اس لیے اے غالب، آپ کا خاموش بیٹھنا کبھی بھی کہیں پر بھی اچھا نہیں لگتا ہے، آپ کچھ نہ کچھ تو پڑھیے لوگوں کی خوشنودی کے لیے، لوگوں کی اچھائی کے لیے، لوگوں کے فائدے کے لیے آپ کچھ نہ کچھ تو ہر وقت، ہر ہمیشہ پڑھتے رہیے۔ جی ہاں بیٹے، یہ تھا آج کا لیسن، اس وقت اتنا ہی اس لیسن میں، باقی اللہ نگہبان، وسلام، اللہ حافظ۔